हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज 3 दिसंबर 2024 है और हम आज के डॉन एडिटोरियल का पहला टॉपिक, जिसका टाइटल कंपीटिंग नैरेटिव्स मुकाबले के बयानिए हैं, पढ़ेंगे। कंपीटिंग एडजेक्टिव है और इसका मतलब है मुकाबले के या मुसाबकती। नैरेटिव का मतलब होता है बयानिया, प्लूरल नैरेटिव्स बयानिए। कंपीटिंग नैरेटिव्स मुसाबकती बयानिए या मुकाबले के बयानिए। ये मुसाबकती बयानिए क्या हैं और किसकी तरफ से हैं और ये क्यों हैं, इन सवालों के जवाबात के लिए हमें ये एडिटोरियल रीड करना होगा। लेकिन रीडिंग स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप और व्हाट्सएप चैनल के लिंक्स दिए गए हैं, आप उनको ज्वाइन करें ताकि आप रोज़ाना इंग्लिश पेपर का PDF हासिल कर सकें। नाउ लेट्स स्टार्ट आवर रीडिंग। While the state may have succeeded, जबकि रियासत शायद कामयाब हो जाती। इस स्ट्रक्चर को उर्दू में माजी एहतमाली कहते हैं। इंग्लिश में ये स्ट्रक्चर इस तरह से होती है: मे और माइट प्लस हैव प्लस पास्ट पार्टिसिपल यानी वर्ब की तीसरी फॉर्म। यहाँ पर आप मे माइट में से किसी को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन इनमें थोड़ा सा फ़र्क होता है, वो फिर कभी बताऊँगा, अदरवाइज़ वीडियो लेंथी हो जाएगी। जबकि रियासत शायद कामयाब होती, किस बात में? एंड बीटिंग बैक, पीछे धकेलने में। बीट बैक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब पीछे धकेलना, और इसके लिए आप दूसरा वर्ड इस्तेमाल करेंगे रिपेल। किसको पीछे धकेलना है? PTI सपोर्टर्स फ्रॉम द कैपिटल्स रेड जोन लास्ट वीक, पिछले हफ्ते दारुल हुकूमत के रेड जोन से PTI के हामियों को। सपोर्टर्स का मतलब हामी, रेड जोन हसास इलाके को कहा जाता है। द बैटल ऑफ नैरेटिव्स बिटवीन बोथ साइड्स, दोनों पार्टियों के माबैन बयानियों की जंग। विद रिगार्ड टू, के लिहाज से। इन रिगार्ड टू और विद रिगार्ड टू इडियम है जिसका मतलब होता है के लिहाज से। किसके लिहाज से? द डेथ्स, अमवात के लिहाज से। दैट रिपोर्टेडली अकर्ड ड्यूरिंग द कन्फ्रंटेशन, टकराव के दौरान जो कि मुबैना तौर पर वाक़े हुई। ये एडजेक्टिव क्लॉज है क्योंकि ये नाउन डेथ के मुतल्लिक इंफॉर्मेशन दे रहा है या उसकी वजाहत कर रहा है। रिपोर्टेडली एडवर्ब है और इसका मतलब होता है मुबैना तौर पर। अकर का मतलब होता है वाक़े होना। कन्फ्रंटेशन कहते हैं टकराव को। कंटिन्यूस जारी है, ये वर्ब जाहिर करता है कि ये सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट का है और इसका सब्जेक्ट जो है ना वो सिंगुलर है। कैसे? देखिए, द बैटल ऑफ नैरेटिव्स बिटवीन बोथ साइड्स विद रिगार्ड टू द डेथ्स दैट रिपोर्टेडली अकर्ड ड्यूरिंग द कन्फ्रंटेशन, ये पूरे का पूरा सब्जेक्ट है। किसका? कंटिन्यू वर्ब का। इस पूरे सब्जेक्ट में जो असल सब्जेक्ट वर्ड है वो है बैटल, यानी असल जो आपका सब्जेक्ट है वो बैटल है, और ये बैटल क्या है? सिंगुलर है। तो इसके हिसाब से कंटिन्यूस यानी सिंगुलर वर्ब लगाया गया है। और आप जानते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट में जब सब्जेक्ट सिंगुलर हो तो वर्ब के साथ या बेस फॉर्म के साथ S या ES का इजाफा किया जाता है। जबकि रियासत पिछले हफ्ते दारुल हुकूमत के रेड जोन से PTI हामियों को पीछे धकेलने में शायद कामयाब हो जाती। दोनों पार्टियों के माबैन मौत के लिहाज से जो कि टकराव के दौरान मुबैना तौर पर वाक़े हुई बयानियों की जंग जारी है। द PMLN लेड गवर्नमेंट इंसिस्ट्स, PMLN ज़ेर क़यादत हुकूमत इसरार करती है। इंसिस्ट का मतलब इसरार करना। किस बात पर? इंसिस्ट के बाद आप दैट लगा के भी आगे सेंटेंस लगा सकते हैं और विद आउट दैट के भी लगा सकते हैं, तो इसने विद आउट दैट अगला सेंटेंस शुरू किया है। नो PTI सपोर्टर्स वर किल्ड बाय लॉ इन्फोर्सर्स, के कानून नाफिज करने वालों से PTI का कोई हामी हलाक नहीं किया गया। ये पास्ट इंडेफिनिट पैसिव वॉइस टेंस है। वाइल द लेटर रिमेन्स एडमेंट, जबकि मुअख्खर ज़िक्र बाजिद हैं। द लेटर का मतलब मुअख्खर ज़िक्र, और रिमेन के बाद हम एडजेक्टिव लगाते हैं। एडमेंट एडजेक्टिव है जिसका मतलब बाजिद हैं, डटे हैं या सख्त हैं। किस बात में? दैट इट्स एक्टिविस्ट्स वर टारगेटेड बाय द स्टेट, कि रियासत की तरफ से उनके कारकुनान को निशाना बनाया गया। ये भी पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव वॉइस है, लेकिन ये क्लॉज है और ये एडवर्ब क्लॉज है। ये इसलिए एडवर्ब क्लॉज है क्योंकि ये एडजेक्टिव एडमेंट की वजाहत कर रहा है। PMLN की ज़ेर क़यादत हुकूमत इसरार करती है कि कानून नाफिज करने वालों से PTI का कोई हामी हलाक नहीं किया गया।
جبکہ مؤخر و ذکر بازید ہے کہ ریاست کی طرف سے اس کے کارکنان کو نشانہ بنایا گیا۔ Now I am going to read it as a whole in English. While the state may have succeeded in beating back PTA supporters from the capital's red zone last week, the battle of narratives between both sides with regard to the deaths that reportedly occurred during the confrontation continues. The PML-led government insists no PTA supporters were killed by law enforcers, while the latter remains adamant that its activists were targeted by the state. The Federal Information Minister told a press conference. وفاقی وزیر اطلاعات نے ایک پریس کانفرنس میں بتایا کیا that no PTI worker was killed. That no PTI worker was killed کہ کوئی PTI ورکر کو ہلاک نہیں کیا گیا۔ کب؟ ڈیورنگ دی کلیشز، جھگڑوں یا جھڑپوں کے دوران، while accusing جبکہ الزام دیتے ہوئے، دا عمران خان لیڈ پارٹی عمران خان کی زیر قیادت پارٹی آف spreading fake images and videos جھوٹی تصاویر اور ویڈیو پھیلانے کی آن سوشل میڈیا پر ٹو سپورٹ اٹس نیریٹو اپنے بیانیے کو سپورٹ کرنے کے لیے۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ جھگڑوں کے دوران کوئی پی ٹی آئی کارکن ہلاک نہیں کیا گیا، جبکہ عمران خان کی زیر قیادت پارٹی نے اپنے بیانیے کو سپورٹ کرنے کے لیے سوشل میڈیا پر جھوٹی تصاویر اور ویڈیو پھیلائی۔ مور اوور مزید برآں، دا گورنمنٹ سیز حکومت کہتی ہے، کیا کہتی ہے؟ 4 سیکیورٹی پرسونل ڈائٹ کہ 4 سیکیورٹی نوجوان مر گئے ان دا وائلنس لڑائی میں، اینڈ اراؤنڈ 190 ور انجرڈ اور تقریباً 190 زخمی ہوئے۔ while confronting protesters جبکہ احتجاجیوں کا سامنا کرتے ہوئے۔ مزید برآں حکومت کہتی ہے کہ 4 سیکیورٹی نوجوان تشدد میں مارے گئے اور تقریباً 190 احتجاجیوں کا سامنا کرتے ہوئے زخمی ہوئے۔ while figures quoted by PTI leaders and supporters جبکہ پی ٹی آئی رہنماؤں اور سپورٹروں کی طرف سے پیش کیے گئے اعداد و شمار۔ فگرز کا مطلب اعداد و شمار، کوٹ کا مطلب ہوتا ہے پیش کرنا یا حوالہ دینا۔ انیشلی ویریڈ گریٹلی ابتدائی طور پر بہت زیادہ بدلے، ویری کا مطلب بدلنا، گریٹلی بہت زیادہ۔ دا پارٹی نو سیز پارٹی اب کہتی ہے that 12 supporters died in the مالائی کہ 12 سپورٹرز دھکم پیل میں ہلاک ہوئے، مالائی کا مطلب ہے دھکم پیل، اینڈ دیٹ دا اسٹیٹ از ہیڈنگ دا ٹروتھ کہ اور ریاست سچ چھپا رہی ہے۔ جبکہ پی ٹی آئی رہنماؤں اور سپورٹروں کی طرف سے پیش کیے گئے اعداد و شمار ابتدائی طور پر بہت زیادہ بدلے، اب پارٹی کہتی ہے کہ 12 سپورٹر دھکم پیل میں ہلاک ہوئے اور ریاست سچ کو چھپا رہی ہے۔ اٹ از آلسو اے فیکٹ یہ بھی ایک حقیقت ہے کیا that the administration is worried about the PTI narrative on social media کہ انتظامیہ سوشل میڈیا پر پی ٹی آئی کے بیانیے سے پریشان ہے۔ which is why اسی لیے تو it has formed a joint task force کہ اس نے ایک جائنٹ ٹاسک فورس تشکیل دی ہے۔ فارم کا مطلب بنانا، تشکیل دینا، کس لیے؟ to trace those behind ان کا سراغ لگانے کے لیے، ٹریس کا مطلب سراغ لگانا، ڈھونڈنا، کنہیں؟ behind the massive malicious campaign جو بڑے پیمانے پر بددیانتی پر مبنی مہم کے پیچھے ہیں۔ میسو کا مطلب بڑے پیمانے پر، ملیشیس کا مطلب ہوتا ہے بددیانتی پر یا حسد پر مبنی، اور اس کے لیے دوسرے ورڈز ہیں malevolent, spiteful اور wicked۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ انتظامیہ سوشل میڈیا پر پی ٹی آئی کے بیانیے سے پریشان ہے، اسی لیے تو اس نے ایک جائنٹ ٹاسک فورس تشکیل دی ہے تاکہ وہ بڑے پیمانے پر بدنیتی پر مبنی مہم کے پیچھے جو لوگ ہیں ان کا سراغ لگا سکے۔ In the midst of these claims and counter claims ان دعووں اور جواب دعووں کے مابین instead of focusing all its energies اپنی تمام تر توانائیوں کو فوکس یا مرکوز کرنے کی بجائے کس پر؟ on hunting down the PTI's keyboard warriors پی ٹی آئی کے بڑے بڑے جنگجوؤں کو ڈھونڈ نکالنے پر۔ ہنٹ ڈاؤن کا مطلب ہے کہ ڈھونڈ نکالنا۔ دا اسٹیٹ وڈ بی بیٹر آف سپورٹنگ ریاست کے لیے بہتر ہوگا کہ وہ حمایت کرے
किसकी? अ ट्रांसपेरेंट इन्वेस्टिगेशन, एक शफाफ तहकीक की। ट्रांसपेरेंट का मतलब शफाफ, इन्वेस्टिगेशन का मतलब तहकीक। किसमें? इनटू द रिपोर्टेड डेथ्स, मुबैना अमवात में। इन दावों और जवाब दावों के माबैन अपनी तमाम तर एनर्जियों को पीटीआई के बड़े बड़े जंगजुओं को ढूंढ निकालने पर मरकूज करने की बजाय रियासत के लिए यही बेहतर होगा कि मुबैना अमवात की एक शफाफ तहकीक की हिमायत करे। वाइल काउंटरिंग फेक न्यूज़ इज़ एसेंशियल, जबकि झूठी खबर का सद्देबाब करना भी लाजिम है। काउंटर का मतलब होता है जवाब देना या सद्देबाब करना, और एसेंशियल का मतलब लाजिम या ज़रूरी है। इट इज़ मोर इम्पोर्टेंट, ये ज़्यादा अहम बात है, टू असर्टन, सच जानना। असर्टन का मतलब होता है सच जानना। इफ़ देयर वर एक्चुअल डेथ्स ड्यूरिंग द कॉन्फ्रंटेशन, आया कि टकराव के दौरान हकीकी अमवात हुई हैं, जबकि झूठी खबर का सद्देबाब करना भी ज़रूरी है। ये बात ज़्यादा अहम है कि सच जाना जाए, आया कि टकराव के दौरान हकीकी अमवात हुई हैं। Now I am going to read it as a whole in English. The Federal Information Minister told a press conference that no PTI worker was killed during the clashes, while accusing the Imran Khan-led party of spreading fake images and videos on social media to support its narrative. Moreover, the government says 4 security personnel died in the violence and around 190 were injured while confronting protesters. While figures quoted by PTA leaders and supporters initially varied greatly, the party now says that 12 supporters died in the melee, and the state is hiding the truth. It is also a fact that the administration is worried about the PTA narrative on social media, which is why it has formed a giant task force to trace those behind the massive malicious campaign. In the midst of these claims and counterclaims, instead of focusing all its energies on hunting down the PTI's keyboard warriors, the state would be better off supporting a transparent investigation into the reported deaths. While countering fake news is essential, it is more important to ascertain if there were actual deaths during the confrontation. The reported deaths of law enforcers must also be probed. कानून नाफिज करने वालों की मुबैना अमवात की भी तहकीकात होनी चाहिए। प्रॉब का मतलब होता है तहकीक होना, और इसके लिए दूसरा वर्ड है इन्वेस्टिगेट। देयरफॉर इसीलिए अ जुडिशियल कमीशन एक्सेप्टेबल टू बोथ साइड्स कैन बी फॉर्म्ड। एक जुडिशियल कमीशन जो दोनों पार्टियों के लिए काबिल कबूल हो बनाया जा सकता है, टू कंडक्ट एन इम्पार्शियल इंक्वायरी इनटू द मैटर, मामले की एक गैर जानबदार तहकीक करने के लिए। इसलिए एक जुडिशियल कमीशन जो दोनों पार्टियों के लिए काबिल कबूल हो बनाया जा सकता है, मामले की एक गैर जानबदार तहकीक करने के लिए। दिस वुड पुट टू रेस्ट रूमर्स, ये अफवाहों को रोकेगा। पुट टू रेस्ट और ले टू रेस्ट ये इडियम है और इसका मतलब होता है रोकना। एंड इंश्योर दैट जस्टिस इज सर्व्ड, और इस बात की यकीन दहानी करेगा कि इंसाफ हो गया है। ये बात अफवाहों को रोकेगी और इस बात की यकीन दहानी कराएगी कि इंसाफ हो गया है। इट इज़ आल्सो इम्पोर्टेंट फॉर द गवर्नमेंट एज वेल एज द अपोजिशन, इसलिए ये बात अहम है हुकूमत के लिए भी और अपोजिशन के लिए भी। क्या? टू एग्री टू सम रूल्स ऑफ इंगेजमेंट, के मसरूफियात के कुछ कानून और ज़वाबित पर इत्तफाक करें। रिगार्डिंग फ्यूचर प्रोटेस्ट्स, मुस्तकबिल के एहतजाजों के हवाले से या लिहाज से। ये बात हुकूमत के भी और अपोजिशन के भी लिए अहम है कि मुस्तकबिल के एहतजाजों के हवाले से मसरूफियात के कुछ रूल पर इत्तफाक करें। द राइट टू प्रोटेस्ट इज़ पार्ट एंड पार्सल ऑफ द डेमोक्रेटिक प्रोसेस, एहतजाज करने का हक जमहूरी तरीके का लाजमी हिस्सा है। पार्ट एंड पार्सल इडियम है और इसका मतलब होता है लाजमी जुज होना, हिस्सा होना। बट सम SOPs नीड टू बी हैमर्ड आउट, लेकिन कुछ SOPs तय करने की ज़रूरत है। हैमर आउट का मतलब बहस मुबाहिसा करना ताकि आप किसी नतीजे पर पहुंच सकें। एंड एग्रीड टू बाय ऑल पार्टीज, और तमाम पार्टियों की तरफ से इत्तफाक किया जाए। सो दैट, ताकि फ्यूचर डेमोन्स्ट्रेशंस डू नॉट एंड इन ब्लडशेड, कि मुस्तकबिल के मुजाहरे कत्लो गारत पर ख़त्म ना हो। डेमोन्स्ट्रेशंस का मतलब मुजाहरे, ब्लडशेड का मतलब
قتل و غارت۔ احتجاج کرنے کا حق جمہوری طریقہ کار کا لازمی جزو ہے، لیکن کچھ ایس او پیز کو بحث کرنے کی ضرورت ہے اور تمام پارٹیوں کی طرف سے اتفاق کیا جائے تاکہ مستقبل کے مظاہرے قتل و غارت پر ختم نہ ہوں۔ Also the Prime Minister has suggested، وزیر اعظم نے بھی تجویز دی ہے کس بات کی؟ The creation of a special anti-riot squad، ایک اسپیشل اینٹی رائٹ اسکواڈ کی تخلیق کرنے کی۔ کریشن کا مطلب تخلیق، رائٹ کہتے ہیں فساد کو، اینٹی فساد۔ وزیر اعظم نے بھی ایک مخصوص اینٹی رائٹ اسکواڈ کی تخلیق کی تجویز دی ہے۔ If this plan goes ahead، اگر یہ منصوبہ آگے بڑھتا ہے، the state needs to give clear guidelines، ریاست کو واضح گائیڈ لائنز دینے کی ضرورت ہے۔ regarding where and how this squad is to be deployed، کہاں اور کیسے اس سکواڈ کو لگایا جائے گا کے حوالے سے۔ ریگارڈنگ کا مطلب کے حوالے سے، ڈپلوئے کا مطلب ہوتا ہے فوجوں کو یا پولیس کو پوزیشنوں پر لگانا۔ while its core mandate should be handling volatile situations، جبکہ اس کا مرکزی مینڈیٹ غیر مستحکم صورتحالوں کو سنبھالنا ہوگا۔ ہینڈل کا مطلب سنبھالنا، وولٹل کا مطلب غیر مستحکم، انسٹیبل، تھرو نان لیتھل مینس، غیر مہلک طریقوں سے۔ نان لیتھل کا مطلب غیر مہلک، یعنی جس میں جان نہ جائے۔ اگر اس منصوبے کو آگے بڑھنا ہے تو ریاست کو اس سکواڈ کے متعلق کہ اس کو کہاں پر اور کیسے لگایا جائے گا کے لحاظ سے واضح گائیڈ لائن دینے کی ضرورت ہے، جبکہ اس کا بنیادی مینڈیٹ غیر مستحکم صورتحالوں کو غیر مہلک طریقوں کے ساتھ سنبھالنا ہوگا۔ The government's efforts، حکومت کی کاوشیں، to project the PTI's protest campaign، پی ٹی آئی کے احتجاجی مہم کی منصوبہ بندی کرنا، پروجیکٹ کا مطلب منصوبہ بندی کرنا، ایز اینٹی اسٹیٹ، ریاست مخالف کے، also needs a rethink، اسے بھی ایک نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ حکومت کی کوششیں کہ پی ٹی آئی کے احتجاج کی مہم کو بطور اینٹی اسٹیٹ یا مخالف ریاست کی منصوبہ بندی کرنا، اسے بھی ایک نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ ایز اسٹیٹڈ ابو، جیسا کہ اوپر بیان کیا گیا ہے، آل پارٹیز اینڈ گروپس ہیو اے کانسٹیٹیوشنل رائٹ، کہ تمام پارٹیوں اور گروہوں کے پاس ایک آئینی حق ہے۔ کانسٹیٹیوشنل، آئینی، کس بات کا؟ ٹو پیسفلی اسمبل، پرامن طریقے سے اکٹھے ہونے کا۔ جیسا کہ اوپر بیان کیا گیا ہے، تمام پارٹی اور گروہوں کے پاس آئینی حق ہے کہ وہ پرامن طریقے سے اکٹھے ہو سکتے ہیں۔ Now I am going to read it as a whole in English. The reported deaths of law enforcers must also be probed. Therefore, a judicial commission acceptable to both sides can be formed to conduct an impartial inquiry into the matter. This would put to rest rumors and ensure that justice is served. It is also important for the government as well as the opposition to agree to some rules of engagement regarding future protests. The right to protest is part and parcel of the democratic process, but some SOPs need to be hammered out and agreed to by all parties so that future demonstrations do not end in bloodshed. Also, the Prime Minister has suggested the creation of a special anti-riot squad. If this plan goes ahead, the state needs to give clear guidelines regarding where and how this squad is to be deployed, while its core mandate should be handling volatile situations through non-lethal means. The government's efforts to project the PTI's protest campaign as anti-state also needs a rethink. As stated above, all parties and groups have a constitutional right to peacefully assemble. Criticism of the government، حکومت کی تنقید، therefore اسی لیے can't automatically be treated as criticism of the state، خود سے ریاست کی تنقید کے طور پہ نہ سمجھا جائے۔ treat کا مطلب سمجھنا۔ as this gives license to the administration، کیونکہ یہ بات انتظامیہ کو لائسنس دیتی ہے، کس بات کا؟ to brand all opposition parties and critical groups as anti-national، کہ تمام حزب اختلاف کی پارٹیوں اور تنقیدی گروہوں کو بطور قوم مخالف کے نام دینے کا۔ اس لیے حکومت کی تنقید کو خود سے ریاست کی تنقید کے طور پہ نہ سمجھا جائے، کیونکہ یہ بات انتظامیہ کو لائسنس دیتی ہے
کہ وہ تمام حزب اختلاف کی پارٹیوں اور تنقیدی گروہوں کو قوم مخالف کا نام دیں۔ A clear demarcation is required۔ ایک واضح حد بندی کی ضرورت ہے۔ ڈیمارکیشن کا مطلب حد بندی۔ Between anti-government protests، حکومت مخالف احتجاجوں and anti-states activities، اور ریاست مخالف سرگرمیوں کے مابین۔ حکومت مخالف احتجاجوں اور ریاست مخالف سرگرمیوں کے مابین ایک واضح حد بندی کی ضرورت ہے۔